बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। करोड़ों दुरूद व सलाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक पर, आपकी आले पाक पर, सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन पर। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, वजीफे पर जाने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ लगे घंटी के बटन को ज़रूर दबाएं ताकि आप तक बर वक़्त इल्मी वज़ाइफ की वीडियो पहुंच सकें, और वीडियोस को लाइक भी ज़रूर कीजिए। तो चलते हैं आज के वजीफे की तरफ। आज के वजीफे का मौजू है जादू और उसकी हकीकत। जादू क्या होता है, उसकी हकीकत क्या है। जिस पर भी जादू होगा उसको ये 5 ख्वाब जरूर आते हैं। कुरान के साथ आसान इलाज आज हम आपको बताएंगे। काला जादू क्या है, उसकी निशानियां और उससे कैसे छुटकारा मिलेगा। नाजरीन, जादू में शैतान और इब्लीस से मदद मांगी जाती है। जो मंत्र पढ़े जाते हैं इसमें अल्लाह और इसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इनकार और इनकी शान में गुस्ताखी की जाती है। इब्लीस या इसकी औलाद को मबूत मानकर इनसे मदद मांगी जाती है। कठिन जादू में कुरान को उल्टा करके पढ़ा और लिखा जाता है। ये हराम और गंदी स्याही से लिखा जाता है, और इन्हीं वजह से हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो ने जो ऐसा जादू करते थे, इन जादूगरों को ढूंढ ढूंढ कर यानी चुन चुन कर मारा है, और इन्हें मारने का हुक्म दिया है और इनकी गर्दन उड़ाने का हुक्म दिया था। और इस जमाने में बहुत सारे जादूगरों की गर्दन उड़ाई गई थी। इससे आप जान सकते हैं कि ये अमल कितना बुरा अमल हो सकता है। आजकल तो हर तकलीफ और परेशानी की वजह जादू को ही दी जाती है कि फलां ने जादू करवा दिया तो कारोबार नहीं चल रहा। जब किसी को बच्चे नहीं हो रहे तो कहते हैं जादू करवा दिया। किसी की सुस्ती और काहली की वजह से इसकी दुकान नहीं चलती तो वो कहते हैं कि जादू करवा दिया। हर परेशानी का जिम्मेदार जादू को बताया जाता है। नाजरीन, ये जानने के लिए कि जादू हुआ कि नहीं, जिन पर जादू होता है इनकी क्या निशानियां हैं। किसी आदमी में अगर 70% ये निशानियां दिख रही हैं तो समझ लें कि जादू किया गया है। ख्वाब में जानवर, हाथी, शेर, भालू, कुर्बानी के जानवर, सांप, खंजीर, बंदर, छिपकली यानी खतरनाक जानवर देखना, नींद में रोना, चिल्लाना, सान हंसना या आवाजें देना, झटके लगना जैसे किसी ने पकड़कर हिलाया हो, ख्वाब में किसी को अपना पीछा करते हुए देखना और खौफ पैदा होकर भागना, डरावनी शक्ल देखना, खुद को ऊंची जगह से गिरते देखना, नींद का कच्चा होना, रात को नींद ना आना, नींद में सख्ती से होंठ को चुबाना, खंडरों में खुद को देखना, मुर्दों को देखना, सोते हुए नींद में कोई चीज खाते हुए देखना जैसे कोई चीज खिलाई जा रही हो, और ऐसा महसूस करना कि सच में कुछ खाया है। ये कई निशानियां जादू की हैं। नाजरीन, हर दूसरा शख्स जादू करता है। जादू टूना, सहर, असेब, इन तमाम चीजों के चक्कर में पड़ा रहता है, पर असल में ये जादू होता क्या है और इसको चेक कैसे करते हैं। बहुत से लोग मौलवी के पास जाते हैं और इसने बताया कि आप पर जादू का असर है। फिर वो जादू खत्म करने या इलाज करने के लिए 10 से 20 हजार की मांग करेगा, और फिर कुछ दिनों के बाद कहेगा आपका जादू काट दिया, यानी इलाज मुकम्मल हो गया, और आप भी यही मान लेते हो कि जादू कट गया। आज हम आप लोगों को एक ऐसी राज की बात बताने वाले हैं। यहाँ पर जितने भी लोग ये वीडियो देख रहे हैं वो सब लोग इस बात को नोट कर लें। किसी के पास जाने की जरूरत नहीं है, सिर्फ एक अल्लाह का नाम इसको 33 मर्तबा पढ़कर सो जाना है। और आज हम आपको 5 ऐसे ख्वाब बताने वाले हैं। अगर ये नाम मुबारक रात में आप लोग पढ़कर सो जाते हैं और जो 5 ख्वाब हम आपको बताएंगे इनमें से एक भी ख्वाब आपको आ जाता है तो समझ जाना आपके ऊपर जादू का असर है। और ये ख्वाब नहीं आया तो किसी की बातों में मत आना, यानी कि जादू चेक करने का बिल्कुल सही तरीका यही है। जो अल्लाह के नाम से आप लोगों को शुरू करना है।
اگر جادو ہوگا تو ان 5 خوابوں میں سے ایک نہ ایک خواب آپ کا ضرور آنا ہے۔ جادو نہیں ہوگا تو ان میں سے ایک بھی خواب نہیں آئے گا۔ آپ اپنے دماغ سے ہی جادو کا وہم نکال دینا، اور اگر آپ لوگوں میں سے کسی کے اوپر جادو ہوا تو اس کا علاج بھی آپ کو بتاتے ہیں۔ ناظرین، آپ لوگ جب رات کو سوتے ہوں تو ظاہر سی بات ہے اللہ سے توبہ کر کے ہی سوتے ہوں گے، اور اللہ سے توبہ کر کے سونا بھی چاہیے۔ کیا پتہ کب موت آ جائے۔ رات میں سوتے وقت آپ لوگوں کو 33 مرتبہ یا ممیتو، یہ اللہ کا مبارک نام پڑھ کر اپنے سینے پر دم کر کے سو جانا ہے۔ اس کے بعد غور کریں ان میں سے کوئی خواب آپ کو آ رہا ہے۔ نمبر 1، خواب میں کالے کتے کا پیچھا کرنا۔ اگر آپ کو ایسا خواب آ رہا ہے تو آپ کچھ بھی مانے تعبیر نکلوا لیں، لیکن اگر یہ 33 مرتبہ پڑھنے کے بعد آپ کو اس طریقے کا خواب آتا ہے کہ کالے کتے خواب میں آپ کا پیچھا کر رہے ہیں تو سمجھ جائیے گا آپ کے پیچھے دشمن پڑا ہوا ہے اور آپ کے اوپر جادو وغیرہ کا اثر کروانے کی کوشش کر رہا ہے۔ نمبر 2، خواب میں کالے سانپ کا کاٹ لینا۔ اب کچھ لوگ ہم سے کہیں گے کہ سارے سانپ کالے ہوتے ہیں، لیکن ناگ کو کالا سانپ کہا جاتا ہے، کوبرا جیسے کہتے ہیں۔ تو یاد رہے، کالے سانپ کا آپ خواب میں اپنے آپ کو کاٹتا ہوا دیکھتے ہیں تو سمجھ جانا کہ آپ کے اوپر جادو کا اثر ہے۔ لیکن اگر کوئی عام سا خواب دیکھتے ہیں تو اس کی تعبیر الگ ہے۔ لیکن جب آپ 33 مرتبہ پڑھ کر سو جاتے ہیں پھر آپ کو یہ خواب آتا ہے، یعنی کالا سانپ آپ کو کاٹ لیتا ہے، تو سمجھ جاؤ آپ کے اوپر کوئی جادو کا اثر کروانے کی کوشش کر رہا ہے، اور جہاں تک جادو کا اثر آپ کے اوپر ہو بھی گیا ہے۔ نمبر 3، زمین کو پھٹتا ہوا دیکھنا، جیسے زمین میں دراڑ ہو یا زمین ناہموار ہو، ریزہ ریزہ ہو، تو یہ بھی کالے کی نشانی ہے اور آپ پر جادو کا اثر ہے۔ نمبر 4، خواب میں سر پر کالے کوے منڈلاتے ہوئے دیکھنا۔ آپ کہیں بیٹھے ہیں، لیٹے ہیں اور آسمان کی طرف دیکھتے ہیں خواب میں ہی، اور آپ کو ہر طرف کالے کوے دکھائی دیتے ہیں اور آواز کر رہے ہیں جیسے کوا آواز لگاتا ہے۔ اگر آپ لوگ یہ نام مبارک پڑھ کر سوتے ہیں اور پھر آپ کو یہ خواب آتا ہے کہ کالے کوے سر کے اوپر منڈلاتے ہوئے دکھ گئے تو سمجھ جائیں آپ کے اوپر جادو کا اثر ہو چکا ہے۔ نمبر 5، کسی فقیر کو گالی دینا یا مارنا۔ اگر آپ لوگ یہ نام مبارک 33 مرتبہ پڑھ کر سوتے ہیں اور پھر آپ لوگ خواب میں یہ دیکھتے ہیں کہ آپ کے گھر یا پھر کہیں راستے میں آپ کو کوئی فقیر مل گیا، آپ نے اس کو گالی دے دی یا آپ نے اس پر غصہ کیا یا آپ نے اس کو مارنا شروع کر دیا، تو سمجھ جائیے آپ کے اوپر جادو کا اثر ہو چکا ہے۔ یہ 5 باتیں بہت ہی زیادہ ضروری ہیں۔ اگر آپ لوگ اس طرح سے جادو کا پتہ لگائیں گے تو آپ کو کسی بھی مولوی کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ اب اس کا توڑ بھی آپ کو بتاتے ہیں کہ ایک وظیفہ کرنے سے ہم جادو کا توڑ بحال ہو سکتے ہیں، کیونکہ یہ بات تو ہر شخص جانتا ہے۔ قرآن پاک اللہ کے کلام میں موت کے علاوہ ہر بیماری کا علاج ہے، تو پھر ہم اس جادو کا علاج کیسے نہیں کر سکتے؟ تو طریقہ جان لیجئے کہ رات میں سوتے وقت سبھی لوگ 3 مرتبہ درود پاک پڑھ لیا کریں اور اس کے بعد 7 مرتبہ یا ممیتو پڑھ لیا کریں اور 3 مرتبہ آیت الکرسی پڑھ لیجئے۔ اس کے بعد آخر میں 3 مرتبہ درود پاک پڑھ لیجئے، وہی درود پاک جو آپ نے شروع میں پڑھا تھا۔ اتنا عمل کر لینے کے بعد سینے پر دم کر کے سو جائیے، پھر دیکھتے ہیں کس طرح کا جادو آپ پر رہ جاتا ہے۔ دماغ کھلا کھلا لگے گا، ایسا لگے گا کہ ہمارے اوپر سے بوجھ کم ہو گیا ہے۔ ناظرین، یہ ہے جادو کا توڑ، یہی جادو کا علاج ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں شیطان کے شر سے اور ایسی تمام آفات سے محفوظ رکھے اور ہمیں پرسکون صحت مند زندگی عطا فرمائے۔ ناظرین، کمنٹ باکس میں اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کیجئے گا، اور اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو ضرور سبسکرائب کیجئے گا چینل کو، اور ویڈیو کو ضرور لائک کیجئے گا اور گھنٹی کا بٹن ضرور دبائیے گا۔ اللہ حافظ۔